ये तकरीब रैना साहब की कोरोनेशन कहूँ मैं, तख्त नशीनी कहूँ, उसके हवाले से थी। और साथ साथ आज बशीर साहब का आखिरी दिन भी है यहाँ ऑफिस में, तो इन्होंने भी चाहा कि ये आप इनके होते ही ये हैंड ओवर टेक ओवर हो। तो बहरहाल अच्छी बात यह है कि ये रस्म, ये कहीं ना कहीं अच्छी ट्रेडिशंस हमारे यहाँ हैं कि एक दूसरे को आते जाते हम पूछते हैं। तो ये अल्लाह का शुक्र है, ये वैल्यूज़ किसी दर्जे में भी मौजूद हैं। तो बाकी ये बहाना होता है, चलो एक साथ बैठते हैं और कहीं ना कहीं कोई गिले शिकवे हो वो भी निकल जाते हैं, कोई बात एक दूसरे से शेयर करनी हो वो भी हो जाती है। और सबसे अच्छी बात ये कि ये अच्छी रस्म जो है वो बनी रहती है। तो उसी हवाले से आज हम सब इकट्ठा हैं। रैना साहब को मैं दिल की अमी गहराइयों से मुबारकबाद देता हूँ कि एक नई जिम्मेदारी उन्हें मिल रही है। और बशीर साहब ने तो आउटस्टैंडिंग काम किया है, उसके लिए सब यहाँ गवाह है। और ये हम बार बार कह चुके हैं कि इनका ये वैक्यूम जो है ये इसको भरना आसान नहीं होगा। और जिस शख्स को भी ये जिम्मेदारी होगी, बल्कि एक आदमी को तो नहीं, इन्होंने तो एक आदमी ने 10 डिपार्टमेंट संभाल रखे थे, तो ये ज़ाहिर है कि आगे 2 4 5 लोगों को ये संभालना होगा। तो बहरहाल ये कमी तो महसूस होगी इदारे को भी और हम सब को, लेकिन चूँकि हम सिस्टम का हिस्सा हैं और हमें इसकी पाबंद है, हम इससे बाहर नहीं जा सकते। तो दुआ करते हैं कि जहाँ भी रहें अपना बेहतरीन रोल वहाँ भी निभाएंगे और इस इदारे को भी याद रखेंगे। और ये इदारा इन्हीं का है, और जहाँ इस इदारे को इनकी ज़रूरत होगी तो इंशाल्लाह ये हाज़िर होंगे। तो मैं जावेद मुग़ल साहब को पहले गुजारिश करूँगा कि ये 2 लफ्ज़ आज के इस मौके के हवाले से बात करें। प्रिंसिपल साहब, डॉक्टर नौशाद साहब, प्रिंसिपल यूनिवर्सिटी बॉर्डर, बशीर साहब, रैना साहब, सलीम साहब, बाबर साहब, साजिद साहब, रियाज साहब, सभी जो लोग बैठे हैं, देखिए ये ट्रांसफ़र जो है, ट्रांसफ़र ये सर्विस का एक हिस्सा है। हम भी कई सारे कॉलेजों में अपने यहाँ पहुँचे, तो ये बड़ी ज़रूरी चीज़ है कि ट्रांसफ़र इंसान होता है, एक जगह काम करता है दूसरी जगह जाता है, वहाँ से निकलता है तीसरी जगह जाता है। तो सलीम साहब, हम ना ग्रामर में एक रूल पढ़ते हैं ना, केसेस पढ़ते हैं, नाउन के केसेस में ये है कि एक आदमी जो है वो अपने लाइफ में बड़े सारे रूल प्ले करता है। कहीं वो नॉमिनेटिव केस में होता है, कहीं एक्यूजेटिव केस में होता है, कहीं वोकेटिव केस में होता है। तो बस वही सारा सिलसिला वही है, आ जाता है तो चला जाता है और अपना रोल प्ले करके दूसरी जगह चले जाते हैं लोग। बहरहाल फिज़िक्स डिपार्टमेंट के हवाले से मैं बात करूँ, बशीर साहब ने इस डिपार्टमेंट को बहुत अच्छी तरह से चलाया, बहुत खूबसूरत अंदाज से चलाया और अकोमोडेट किया लोगों को बहुत अच्छी तरह से। के मामला उनके पास आते थे, काफ़ी जिम्मेदारियाँ थी, इग्नों के हवाले से जिम्मेदारियाँ, एग्जामिनेशन कमेटी के हवाले से जिम्मेदारियाँ, तो इन्होंने अपने टाइम में बहुत खूबसूरती से अपना काम किया है। He has played his innings and now he has been given another chance to serve in medal। और हमें पूरी उम्मीद है कि वहाँ जाएंगे और इंशाल्लाह अपने ये जो तशख़्ख़ुस यहाँ इन्होंने जो बना के रखा था इसको वहाँ भी कायम करेंगे। और वहाँ के कॉलेज भी जब ये वहाँ से ट्रांसफ़र होकर आएंगे वापस, तो वहाँ के लोग भी इनसे इसी तरह खुश होंगे, इसी तरह से मुतासिर होंगे जैसे हम इनकी कारकर्दगियों से मुतासिर हैं। खुशी मुझे इस बात की है कि बशीर साहब एक बहुत ही खूबसूरत आदमी ट्रांसफ़र हुए, बहुत अच्छे इंसान ट्रांसफ़र हुए, लेकिन इनको रिप्लेस करने वाला आदमी जो है वो भी बहुत खूबसूरत और बहुत ही कॉम्पिटेंट है। और ये एक जो कमी होती है, मुझे यकीन है कि इस डिपार्टमेंट में जो बशीर साहब की कमी है वो रैना साहब पूरी करेंगे, क्योंकि रैना साहब की कॉम्पिटेंस, इनकी पोटेंशियल, इनकी एफिशिएंसी में डाउट करने की मेरे पास तो कोई वजह नहीं है। मेरा इनसे एक ताल्लुक़ रहा है बड़े लंबे अरसे से, मैं इनके साथ बिल्कुल शाना बशाना मैंने काम किया है और हम भाइयों की तरह आज भी हैं और तब भी थे, शुरू से ऐसे ही थे। बट व्हेनेवर मैंने इनको देखा, इनको मैंने बहुत अपने काम में परफेक्ट देखा और अपने असाइनमेंट्स में परफेक्ट देखा और लबो लहजे में बहुत खूबसूरत ये रैना साहब हैं। और फिर सबसे बड़ी बात है कि मैनेजरियल ट्रिक्स जो हैं इनके पास, सर्कमस्टांसेस को मैनेज करना, जो इवेंट्स को मैनेज करना, वो हुनर मेरे पास 1% भी नहीं है जितना इनके पास। तो ये किसी भी इदारे के लिए इस तरह का जो पोटेंशियल है एक प्रोफेसर में होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो इदारे को आगे ले जाना में बहुत कार फरमा रहता है। तो रैना साहब को मैं मुबारकबाद देता हूँ
اور مجھے پوری امید ہے کہ جس طرح سے بشیر صاحب نے اس نیچ ڈپارٹمنٹ کو چلایا، جس طرح سے اس ڈپارٹمنٹ کو انہوں نے آگے بڑھانے میں اپنا رول پلے کیا، اپنا یوگدان دیا، اپنا حصہ ڈالا، اس سے بڑھ چڑھ کے رانا صاحب بھی کام کریں گے، کیونکہ ایز اے ٹیچر جو انسان بہت کمپیٹنٹ ہوتا ہے، ایز این ایڈمنسٹریٹر بھی اس کا کوئی مقابلہ نہیں ہوتا. تو یہ ایک ایڈمنسٹریشن ہے، ایک مائکرو لیول کی ایڈمنسٹریشن ہے. ہیڈ ڈپارٹمنٹ کو اپنا ڈپارٹمنٹ چلانا ہوتا ہے، لوگوں کو اپنے ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے، اور وہ رانا صاحب کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ ڈپارٹمنٹ ایک سیف ہاتھوں سے نکل کے پھر سیف ہاتھوں میں پہنچ گیا، کہ جو کمی ان کی تھی اس کو رانا صاحب بہت اچھی طرح سے پورا کریں گے اور کام کریں گے. اور ایک بات میں اور کہوں کہ رانا صاحب کی ڈپارٹمنٹل جو شیپنگ ہے، جو اس فیلڈ میں جو ان کی شیپنگ ہوئی ہے، جو ان کو نکھارا گیا ہے، وہ میرے خیال میں بشیر صاحب کا بھی بڑا رول ہے اس میں. ہر بندے کا رول ہوتا ہے. دیکھیں، میں لمبی بات نہیں کروں گا. گھر سے ہم نکلتے ہیں، اور گھر سے نکلتے ہوئے مجھے کوئی آدمی کہتا ہے کہ آپ پڑھنا، جا کے اچھی طرح سے محنت کرنا، اچھا کام کرنا، اس کا یوگدان میری زندگی میں آ گیا، وہ کر دیا اس نے. اس کا کنٹریبیوشن میری لائف میں ہے. کسی نے مجھے چائے پلائی، اس کا کنٹریبیوشن میری لائف میں ہے. کسی نے 2 اچھی باتیں کی، اس کا کنٹریبیوشن میری لائف میں ہے. اسی طرح سے ہم جب ڈپارٹمنٹ میں کام کرتے ہیں، میں اپنی بات کروں، انگلش ڈپارٹمنٹ میں میرے یہ بھائی جو سلیم سے بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے جتنا کمفرٹ زون میں مجھے رکھا ہے، میں کہتا ہوں کہ میں زندگی بھر اس آدمی کا احسان نہیں چکا سکتا. اتنا کمفرٹ زون میں رکھا ہے. میں کمپیٹنٹ ٹیچر ہوں، مجھے اس میں کوئی شک اپنے آپ پر نہیں ہے. میں بڑا اچھا مینیج کرنے والا آدمی ہوں سب کچھ. بٹ اس آدمی نے جو میرے ساتھ کیا اس 3-4 سالوں میں، پچھلے اس لمبے عرصے میں وہ احسان زندگی بھر نہیں چکا سکتا. ان کی میگنانیمیٹی کی میں ہر جگہ بات کرتا ہوں. یہ آف دا ٹریک بول رہا ہوں، لیکن بولنا پڑے گا کیونکہ یہ حق ہے ان کا، اور میرا مجھ پر یہ فرض آئے گا کہ میں ان کے بارے میں کہوں. تو اس طرح سے ڈپارٹمنٹل جو ایک کانگلومیریشن ہوتا ہے اسٹاف ممبرس کا، ان سب کا ایک دوسرے کی طرف کوئی نہ کوئی یوگدان ہوتا ہے. وہ سب ایک دوسرے کو کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، ایک دوسرے کو شیپ کرتے ہیں. اسی طرح سے بشیر صاحب نے، نیتو پرکاش جی نے، آصف صاحب یہاں نہیں ہیں، انہوں نے سب نے مل کے ان کی لائف میں کنٹریبیوٹ کیا. ان لوگوں نے مل کے ان کی لائف میں کنٹریبیوٹ کیا. ایک ماحول ایسا بنا جس سے فزکس ڈپارٹمنٹ بہترین ڈپارٹمنٹس میں گنا جاتا ہے. تو یہ بہت بڑی بات ہے. رانا صاحب، آپ کو بہت بہت مبارک ہے. آپ ایک کمپیٹنٹ آدمی ہیں، اور اپنی کمپیٹنس کا بھرپور یوز کریں، اس کا استعمال کریں، اور ڈپارٹمنٹ کو آگے لے جائیں. جہاں پر بشیر صاحب نے اس کو چھوڑا ہے، 2 سال کے بعد یا 1 سال کے بعد، کہ اس سے بھی آگے دیکھنا چاہیے کہ ہاں، یہاں تک انہوں نے چھوڑا تھا، اس سے آگے آپ اس ڈپارٹمنٹ کو لے جائیں، اور آپ لے جائیں گے انشاءاللہ. آپ کا کسی طرح کی کمی نہیں ہے. بشیر صاحب کو ہم بہت مس کریں گے. ایک بہترین انسان ہم اپنی زندگی میں مس کریں گے. اور میں خاص کر کے، میرا اتنا ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہنسی مذاق تھا، اور میں ایک بہت ہی اچھے انسان کو مس کروں گا. اور میڈیکل کالج خوش قسمت ہے کہ یہاں سے بشیر صاحب جیسے لوگ وہاں پر منتقل ہوئے. اور آئی ہوپ کہ جس لگن سے انہوں نے یہاں کام کیا، اس سے بھی زیادہ یہ انٹرسٹ وہاں شو کریں گے، وہاں اس سے بھی زیادہ محنت کریں گے. تو بشیر صاحب کو میں الوداع کہتا ہوں. میرے خیال میں ریلیو تو ابھی ہوں گے نہیں، لیکن جب یہ رانا صاحب یہاں دستار بندی ان کی ہو گئی، تو یہ ان کی دستار بندی میڈر ویٹ کر رہی ہوگی. ان کو وہاں بھی دستار بندی ہوگی، ان کو وہاں پہ کورونیشن ان کی ہوگی. آپ بھی خوش رہیں، جہاں جائیں خوش رہیں، اور بہت اچھی طرح سے کام کریں، صحت یاب رہیں. رانا صاحب کو بھی میں بیسٹ